अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। खूबसूरत दिन आ गया है जी, बहुत खूबसूरत दिन। और ये दिन है जनाब अली 19 दिसंबर। और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूबसूरत दिन है। इंशाल्लाह ताला आज आपको बड़ी अच्छी खबरें भी देंगे। सर जी, ये जो पीटीआई वाले ना, अभी उन्होंने बयान दिया है शिबली फराज ने। अच्छा, इनके बयान की ना किसी की अहमियत नहीं है, लेकिन हम इनके पीछे भाग जाते हैं। कोई भी ये बयान देते हैं, हम इनके पीछे दौड़ना शुरू कर देते हैं। क्योंकि बयान इसने दिया है कि जनाब अली हफ्ता पहले इसने बयान दिया था कि आप हमारे भाई हैं, आप मुसलमान हैं, आप पाकिस्तानी हैं, आप हमारे हमारे साथ मुज़ाकरात करें और ये करें वो करें। आज उसका बयान है कि जनाब अली हमने मुज़ाकरात की, आप हमें दावत दें, उल्टा आप हमें दावत दें। यार अक्ल नू हाथ ही नहीं बांधे भाई। मुसीबत में आप हैं, गिरफ्तारियां आपकी हो रही हैं, जेल ਤੁਹਾਡੇ पीर ਤੁਹਾਡਾ मुर्शद जेल चे, ठीक है। आप कहते हैं मुज़ाकरात की हमें आप दावत दें। वाह भाई वाह, क्या बात है सर जी, इनकी क्या बात है ये बात। और दूसरा, इमरान ने क्या है जी कि मेरे नाल मुज़ाकरात करो वरना मैं अल्टीमेटम दे रहा हूं, इतवार वाले दिन से बाहर के लोग, ओवरसीज वाले पाकिस्तान में पैसा ना भेजें। पहले तो हमने आपको कहना है कि अगर ये आपकी सोच है ना, तो ये आपको, आप इस चीज़ के हकदार हैं, ये लें, इस चीज़ के हकदार हैं, ठीक है। अब बात ये है दोस्तों, मुसीबत में तुम फंसे हुए हो, धमकियां दे रहे हैं सर जी इनकी। मैंने आपको पहले दिन से कह रहा हूं कि इनकी गर्दन से सरिया निकालें। जब तक इनकी गर्दन से सरिया नहीं ना निकलेगा, आप यकीन करें ये ऐसे ही करेंगे। वो सरिया निकालने की एक वीडियो मैंने देखी थी। एक कोई पता नहीं बड़े पुलिस अफसर का बेटा था इस्लामाबाद में ना, उसको ट्रैफिक पुलिस वाले ने रोका था, वो गालां काट रहे सी कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई, मैं आपको देख लूंगा। ओनू बाकी लोग फाड़ रहे सन, वो खिंचा खिंचा के जा रहे सी, मैं देख लूंगा तुझे। ये है वो, उसको थाने ले गए और उसकी छितरौल की, 12 नंबर जूते की लितरौल की। तो बाद में वो मैंने देखा कोने में बैठा था, कहता खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, अब मैं ऐसे नहीं करूंगा। इसके साथ ये वाला सलूक करें। लेकिन सर जी गवर्नमेंट नहीं ना एक आध बयान दे के, कल स्पीकर ने कह दिया मेरे 24 घंटे इमरान खान तेरे वास्ते दरवाजे खुले ने। अब इससे आप अंदाजा लगा ले उन्हें की समझना है। वो जब धमकी देता है ना, तो हम धमकी कबूल कर लेते हैं और हम उसके ऊपर अमल करते हैं। अभी उसने कह देना है कि जनाब हम आ रहे हैं जी, कंटेनर हम आ रहे हैं, इस्लामाबाद आ रहे हैं। इन्होंने आज से ही नेट बंद कर देना है और कंटेनर लगा देने हैं, तो वो कहते हैं असी कामयाब हो गए। वो तो फितना पार्टी है, सबको पता है। फौज ने कह दिया कि वो इंतशारी पार्टी है। पूरी कौम, मैं कहता हूँ इधर मेरी, यार वो मैं आपको क्या बताऊं, जितना ये इमरान खान ने फौज को और इनको बदनाम किया ना, अगर ये मेरी हुकूमत होनी ना, मैंने लाखों के जुलूस हर शहर से फौज के हक में निकाल देने थे कि आओ फिर, आ जाओ फिर अगर मुकाबला करना था। इनकी कोई स्ट्रेटजी नहीं है। आपको देख रहे हैं शहबाज शरीफ की कोई स्ट्रेटजी देख रहे हैं कि इसको कैसे हैंडल करना है। हम कहते हैं जी इसको मच जेल में मुंतकिल करो, ये ठीक हो जाएगा। इसको वो सहूलतें दो जो आम कैदी को दी जाती हैं, या ये हम कहते हैं कि इसको वो सहूलतें दो जो नवाज शरीफ को दी गई थी। हम बुरा तो नहीं ना कहते, ठीक है, ये सीधा हो जाएगा। लेकिन नहीं, हर रोज़ आप देखते हैं इमरान खान की मुलाकात अलीमाबाजी से हो रही है, गंडापुरी से हो रही है, इसकी मुलाकात जनाब वकीलों से हो रही है, सहाफ़ियों से हो रही है। तो फिर वो तो सर जी मज़े में बैठा है, वो तो मज़े में बैठा है। यकीन करो उसकी वही इंटरनेशनल अंदर से ख़त, वो उसके आर्टिकल छप रहे हैं। वो एक हम जिन्स परस्त, उसकी तस्वीर भी इमरान खान के साथ आ गई है। वो बड़ा इमरान दा शदाई है और रोज़ ट्वीट कर रहा है कि इमरान नू छड्डो। मेरा हाल है ओनू ही फाड़ के ना इमरान दे नाल डक दो, फिर खुश हो जाएंगे दोवें भरा। तो बात यह है कि आप इसको, इसका गर्दन से सरिया पहले निकालें। मैं कह रहा हूं ये लिख के ना देना,
کہ میری ساری عمر کے لیے توبہ ہے، مجھے جانے دیں، میں پاکستان سے بھی باہر جاتا ہوں، میں سیاست بھی نہیں کروں گا، میں فوج کے اوپر تنقید بھی نہیں کروں گا، یہ لکھ کے دے گا، لیکن اینو 12 نمبر کا سلام دیں ایک دفعہ، لیکن نہیں دیتے تو ہم روز عجیب و غریب باتیں سن رہے ہیں۔ میں ابھی یہ سن کے نا شبلی فراز کا حیران ہو گیا، اس نے کہا جی ہمیں آپ مذاکرات کی دعوت دیں، اور آپ جناب رانا ثناء اللہ دے بھی چکے ہیں، کہتے نہیں چل کے آؤ بنی گالا میرے خیال ہے یہ کہتا ہے کہ بنی گالا آؤ اور اتھے چل کے عمران خان نو سموسے پکوڑے بھی لے آؤ دے واسطے، ٹھیک ہے، جوس بھی لے آؤ، ہو سکے تو سوٹے والی کوئی چیز بھی لے آؤ، تے پھر او دے نال گل کرو تے منت کرو تے عمران 3 دفعہ پہلے کہے نہیں تے پھر وہ کہے ہاں قبول ہے۔ سر جی یہ گورنمنٹ میں کہتا ہوں عمران خان کو ڈیل کرنے میں نا 100% ناکام ہو گئی ہے، ورنہ یہ فوج کے خلاف بیان دے رہا ہے، 9 مئی کر چکا ہے، اب 26 نومبر کر چکا ہے، الزام بھی حکومت پہ ہے، حکومت دفاعی پوزیشن میں ہے۔ مذاکرات کے انہوں نے کہا ہوتا نا تو انہوں نے کہا عمران پہلے قوم سے معافی مانگو پھر مذاکرات کا نام لینا۔ کبھی کبھی اس کو خواجہ آصف پڑھتا ہے، لیکن سر جی حکومت کی طرف سے نا اس کو بالکل جو ہے وہ حکومت نے، مجھے پتا ہے شہباز شریف نے سب وزیروں کے ہاتھ پیر باندھے ہوئے ہیں کہ تم نے عمران کے خلاف نہیں بولنا۔ ٹھیک ہے جی، یہ پالیسی ہے، اگر آپ کی یہ پالیسی ہے، کل کو وہ عمران خان باہر آ جاتا ہے تو پھر اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنے اندر لگا ہوا ہے، اس کی آپ میں نہیں مار سکے، میں اس کی گردن سے سریہ نہیں نکال سکے آپ، اس میں آپ فیل ہو گئے ہیں، مانے بتائیں میرے دوستوں، مانے یہ فیل ہو گئے ہیں کہ نہیں ہو گئے؟ الٹا یہ لیٹے ہوئے ہیں اور وہ مطالبات کر رہا ہے۔ اگلی خبر جی صبح آپ کو دیں، نجکاری کے دوبارہ کیا جا رہا ہے جناب پی آئی اے کی، کہہ رہے ہیں جی ساڑھے کول نا 34 جہاز نے تے 34 جہازاں وچوں 17 جیڑا نا وہ ناکارہ نے۔ میں کہا یار دیکھو سپریم کورٹ دے بھی 34 جج نے، 17 پہلے نے تے ہن 34 ہو جان گے تے 17 دے 17 ناکارہ ہو چکے ہیں۔ بڑی عجیب مثال ہے بڑی۔ اور قومی اسمبلی کا اجلاس جی ملتوی ہو گیا ہے، اور ملتوی کیوں ہوا ہے کہ جناب بندے ہی پورے نہیں ہوندے، آ ہی نہیں رہا کوئی، وزیر ہی نہیں آتے۔ وہ ایک بندے نے کہا جی ہم شہباز شریف سے ریکویسٹ کریں گے وزیر تو کم از کم آن، تے تنخواہیں تو ماشاءاللہ آپ نے اتنی بڑھا دی ہیں کہ اب آپ کی 7 نسلیں جو ہے نا وہ اس کے اوپر عیاشی کر سکتی ہیں، اتنی تنخواہیں بڑھائی ہیں، یہ پتہ کرو پیچھے سے ہی نہ بڑھا دی ہوں بالکل۔ سر جی یہ بہت برا کیا ہے۔ آپ دیکھیں وہ کہیں پتہ نہیں کسی نے سوال پوچھا ہے امریکہ کے کسی سینیٹر نے کہ جس وزیر کی 1 لاکھ تنخواہ تھی، IMF کے کسی نمائندے سے میرے خیال ہے پوچھا ہے، اس کی یکدم 9 لاکھ ہو گئی ہے، یہ کیا ہے؟ تو آپ دیکھ لیں سر جی یہ باتیں آپ کرنے والی، ان کا ہم دفاع کر سکتے ہیں؟ نہیں نہ کر سکتے۔ مریم نواز صاحبہ کو بھی ہم نے ریکویسٹ کیا ہے کہ یہ جو تنخواہیں بڑھائی ہیں نا یہ بل غلط ہے، یہ ملک احمد خان کو یہ بل منظور نہیں کرنا چاہیے تھا کہ 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ بڑھائیں، 1 لاکھ سے آپ نے 9 لاکھ بڑھا دیے، اور یہ کوئی تھوڑے نہیں ہے گے، یہ سینکڑوں کی تعداد میں ہیں۔ اور باقی سہولتیں سر جی یہ تو ہمیں نظر آ رہی ہیں نا، تنخواہیں بہت سر جی یہ کھا پی رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت کھا پی رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں جی اگلی ویڈیو میں آپ سے ہم کیا باتیں کرتے ہیں۔ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہیں وہ ہمارے ساتھ فون پہ رابطے میں رہیں، 030047255752، ٹھیک ہے، اس کے اوپر رابطے میں رہیں۔ اور یہ ہم ابھی پتہ کر رہے ہیں کہ جناب اسمبلی میں اس دفعہ بل جو پاس ہونا تھا وہ اب کورم پورا نہیں ہوا تو وہ اجلاس ملتوی ہو گیا، انہوں نے لٹکایا ہوا ہے بہت زیادہ۔ اب یہ کیا چاہتے ہیں کہ بزرگ جو ریٹائرڈ ملازمین ہیں وہ بھی جلوس لے کے باہر نکل آئے؟ یار کوئی اپنے آپ ہی کام کر دیا کرو، خدا کا خوف کیا کرو، ٹھیک ہے؟ تو آپ میرے ساتھ رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔